आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर का स्ट्राइक कोर का दौरा, मुश्तरका तरबियती मश्क का मुशाहिदा और जवानों से मुलाकात की। आर्मी चीफ ने दरपेश चैलेंजेस का जवाब देने के लिए जंगी तैयारी, जहनी सलाहियत की अहमियत को उजागर किया। जवानों के जज्बे, ऑपरेशनल कारकर्दगी और पेशा वराना महारत को सराहा। आर्मी चीफ का कहना था, अमन के वक्त में हकीकत पसंदाना तरबियत ही मैदान जंग में बेहतरीन कारकर्दगी की जमानत दे सकती है। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर की आमद पर कमांडर मंगला कोर ने इस्तकबाल किया। It is also a matter of immense satisfaction that armed forces of Pakistan are professionally competent and well trained to cope with all internal and external challenges. मुसल्लह अफवाज अंदरूनी और बैरूनी चैलेंजेस से निमटने की भरपूर सलाहियत रखती है। पाकिस्तान अमन का दाई है, खित्ते के ममालिक से दोस्ताना रवाबित चाहता है। मसला कश्मीर के हल के बगैर खित्ते में पायदार अमन का कयाम मुमकिन नहीं। निगरां वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ का PAF अकेडमी असगर खान में पाकिस्तान एयरफोर्स की पासिंग आउट परेड से खिताब। निगरां वज़ीर आज़म को जनरल सैल्यूट पेश किया गया। अनवारुल हक काकड़ ने परेड का मुआयना किया। साइफर केस के जेल ट्रायल के खिलाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट में चेयरमैन PTI की अपील पर फैसला महफूज। मुख्तसर फैसला आज शाम सुनाया जाएगा। चेयरमैन PTI के वकील सलमान अकरम राजा ने मौक़िफ़ अपनाया। काबीना की मंजूरी के बाद नोटिफिकेशन में वो कुछ लिखा गया जो जज ने कहा ही नहीं। साइफर केस में अब तक जेल ट्रायल की कार्रवाई गैर कानूनी है। मुस्तकबिल में जेल ट्रायल करना है तो जुडिशल ऑर्डर लाएं, काबीना से मंजूरी लें। अटॉर्नी जनरल ने कहा, ट्रायल इसलिए कलअदम करार नहीं दिया जा सकता कि वो दुरुस्त जगह पर नहीं हुआ। मुलजिम पहले ही जेल में था, इसलिए कोई हक मुतासर नहीं हुआ। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने रिमार्क्स दिए। अदालत के इस्तफसार पर रजिस्ट्रार ने बताया, जज तयनाती के प्रोसेस का आगाज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने किया। ट्रायल कोर्ट जज ने जेल समाज से पहले हाई कोर्ट को आगाह भी किया। जस्टिस समन रफत ने कहा, कानूनी बेज़ाब्तगियां तो बहरहाल मौजूद हैं। 190 मिलियन पाउंड और अलकादर ट्रस्ट केस की अडयाला जेल में समाअत जारी। मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट पहुंच गए। अल अजीजिया और रेवनफील्ड रेफरेंस में सजा के खिलाफ अपीलों की समाअत में पेश होंगे। शहबाज शरीफ भी अदालत पहुंच गए। चौधरी परवेज इलाही का नून लीग पर इंतजामिया और पुलिस के इस्तेमाल का इल्जाम। इलेक्शन कमीशन से नोटिस लेने का मुतालबा। लाहौर जुडिशल कॉम्प्लेक्स में गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए कहा, तलागंग, अटक, गुजरात, मंडी बहाउद्दीन से इलेक्शन लड़ूंगा। बल्ले का निशान ना हुआ तो कोई इलेक्शन तस्लीम नहीं करेगा। लाडले से जो सुलूक हो रहा है ये फेयर प्ले नहीं। शेड्यूल के बाद PTI के उम्मीदवार सामने आना शुरू हो जाएंगे। PTI रहनुमा शौकत यूसुफजई के भाई लियाकत यूसुफजई शांगला से 5 साथियों के हमरा गिरफ्तार। हंगामा आरआई केस में चेयरमैन PTI के खिलाफ 3 और शाह महमूद के खिलाफ 2 मुकदमात में दरख्वास्त जमानत की समाअत 23 नवंबर तक मुलतवी। 9 मई को लाहौर में पुलिस की गाड़ियां जलाने का केस। इंसदाद दहशतगर्दी अदालत ने यास्मीन राशिद, एजाज चौधरी और रुबीना जमील पर फर्द जुर्म आयद कर दी। मुलजिमान का सेहत जुर्म से इनकार। अदालत ने प्रोसिक्यूशन के गवाहान को शहादत कलमबंद कराने के लिए तलब कर लिया। मजीद समाअत 16 दिसंबर को होगी। पीपल्स पार्टी का दीरबाला में वर्कर्स कन्वेंशन। चेयरमैन बिलावल भुट्टो दीर स्टेडियम पहुंच गए। बिलावल भुट्टो जरदारी कारकुनों से खिताब करेंगे। पीपल्स पार्टी के सेक्रेटरी जनरल नैयर बुखारी कहते हैं, पीपल्स पार्टी का लेवल प्लेइंग फील्ड का मौक़िफ़ वाज़ेह है। इंतखाबात शफाफ ना हुए तो इलेक्शन कमीशन पर अदम एतमाद करेंगे। शफाफ इंतखाबात ना हुए तो एनआरकी फैलेगी। आज MKM की बागडोर उसके हाथ में है जिसने बानी MKM को गालियां देने में कोई कसर नहीं छोड़ी। मुस्तफा कमाल ने MKM को हाईजैक कर लिया है। MKM सियासत का मुर्दा घोड़ा है। नून लीग जिंदा घोड़े पर हाथ रखे ताकि उसे आगे बढ़ाया जा सके। पीपल्स पार्टी के रहनुमा सईद गनी का बयान। बिजली सार्फिन पर 40 अरब रुपए का इजाफी बोझ डालने की तैयारी। बिजली 3 रुपए 53 पैसे फी यूनिट महंगी होने का इम्कान। CPPA की बिजली महंगी करने की दरखास्त पर नेपरा 29 नवंबर को समाअत करेगी। इजाफा अक्टूबर की माहाना फ्यूल एडजस्टमेंट की मद में मांगा गया।
سیکیورٹی فورسز کا دشمنوں کے خلاف ایکشن. ڈیرہ اسماعیل خان کے علاقے کلاچی میں 2 دہشت گرد ہلاک. جنوبی وزیرستان کے علاقے کوٹ اعظم میں 1 دہشت گرد مارا گیا. ہتھیار، گولہ بارود اور دیگر سامان برآمد. ISPR کے مطابق شمالی وزیرستان کے علاقے میں IIT پھٹنے سے سپاہی شاہزیب شہید ہوا. آنکھوں میں جلن، سانس لینے میں دشواری، گلے میں خراش اور خشک کھانسی. لاہور کی فضا آج بھی زہر آلود. ہوا میں پارٹیکولیٹ میٹرز کی تعداد 371 ریکارڈ کی گئی. دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں دوسرا نمبر. کراچی کا فضائی معیار بھی انتہائی مضر صحت. ایئر کوالٹی انڈیکس کے مطابق کراچی آلودہ ترین شہروں میں آج چوتھے نمبر پر ہے. بھارتی میڈیا کا کرتارپور کے قریب ڈانس پارٹی کو مذہبی رنگ دینے کا پروپیگنڈا پاکستان کے سکھ برادری نے مسترد کر دیا. کہا پاکستان پر کرتارپور کے سامنے ڈانس پارٹی کرانے کا جھوٹا الزام لگایا گیا. چند شرپسند عناصر نہیں چاہتے کہ ہم آزادانہ کرتارپور میں مذہبی رسومات ادا کریں. سوشل میڈیا پر وائرل ہونے والی ویڈیو کرتارپور سے میلوں دور کی ہے. مودی کی انتہا پسندی اور مسلم دشمنی. بھارت میں مسلمانوں کے خلاف نئی مہم کا آغاز. سب سے بڑی ریاست اتر پردیش میں کھانے پینے کی اشیاء کے لیے حلال صنعت پر پابندی عائد. حلال صنعت یافتہ کھانے پینے کی اشیاء کی تیاری، ذخیرہ، تقسیم اور فروخت پر بھی پابندی عائد کر دی گئی. غیر قانونی مقیم غیر ملکیوں کی وطن واپسی. مزید 2292 غیر ملکی اپنے ملک لوٹ گئے. واپس جانے والوں کی مجموعی تعداد 2,40,175 ہو گئی. پیپلز پارٹی کے شریک چیئرمین آصف علی زرداری کی صاحبزادی آصفہ بھٹو کی ARY نیٹ ورک کے صدر اور CEO سلمان اقبال سے ملاقات. آصفہ نے سلمان اقبال سے ان کی صاحبزادی سمیہ سلمان کے انتقال پر دلی تعزیت اور افسوس کا اظہار کیا. مرحومہ کی مغفرت اور بلند درجات کی دعا کی. پیپلز پارٹی کی سینئر رہنما شازیہ مری اور شرجیل انعام میمن بھی آصفہ بھٹو کے ہمراہ ہیں. جرمن کونسل جنرل کا سندھ کی قدیم تہذیب موہنجو دڑو کا دورہ. آثار قدیمہ اور میوزیم میں رکھی نایاب چیزیں دیکھیں. کہا موہنجو دڑو دیکھنے کی دیرینہ خواہش تھی جو پوری ہو گئی. PSL پلیئر ڈرافٹ کے پیک آرڈر کو حتمی شکل دے دی گئی. کوئٹہ گلیڈیٹرز پلیئر ڈرافٹ میں پہلا انتخاب کرے گی. کراچی کنگز کی پیک آرڈر میں دوسرا نمبر ہوگا. پلاٹینم کی دوسرے راؤنڈ میں کراچی کنگز کا 5واں اور تیسرے راؤنڈ میں چوتھا نمبر. ڈائمنڈ کیٹیگری کے پیک آرڈر میں کراچی کنگز کا پہلا نمبر ہے. پاکستان سپر لیگ کے 9ویں سیزن کا ڈرافٹ دسمبر میں ہوگا. ایونٹ 8 فروری سے 24 مارچ تک کھیلا جائے گا. عظیم صوفی بزرگ حضرت شاہ رکن عالم کے 710ویں عرس کی تقریبات. ملک بھر سے عقیدت مندوں کی ملتان آمد کا سلسلہ جاری ہے. امریکی صدر جو بائیڈن 81 برس کے ہو گئے. بائیڈن نے اپنی انسٹاگرام پر کیک کے ساتھ تصویر شیئر کی تو اہلیہ جل بائیڈن نے بھی محبت بھرا پیغام پوسٹ کر دیا. جو بائیڈن امریکہ کے پہلے صدر ہیں جو صدارت کے دوران اپنی عمر کے 81 سال تک پہنچے ہیں. نوواک جوکووچ نے ایک اور ٹرافی اپنے نام کر لی. سرب ٹینس اسٹار نے ATP فائنلز کے فیصلہ کن مارکے میں اطالوی حریف کو شکست دے کر ریکارڈ 7واں ٹائٹل اپنے نام کیا. اور آسمان سے ٹوٹے تارے نے آشا کی خواہش پوری کر دی. ہالی ووڈ کے ایڈونچر سے بھرپور اینیمیٹڈ فلم وش دھوم مچانے کو تیار. ڈزنی کی رنگا رنگ فلم کل ریلیز کی جائے گی.